बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से ठीक हैं। तो जनाब, शुरू में आपने मेरी वीडियो में देखा है सुबह का प्यारा सा मंज़र और जो परिंदे हैं, परिंदों की डिफरेंट आवाज़ें आपने सुनी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अभी सूरज निकल रहा है। और ये देखें, मैं आपको दिखा रही थी कि थोड़ी थोड़ी लाली आसमान पे लग चुकी है, यहाँ से अभी सूरज निकलेगा। तो जैसे कि फ़र्स्ट इससे पहले जो मैंने व्लॉग डाला था तो वो था, मैं अपनी बेटी को चेकअप करवाने ले गई थी। उसके बाद दूसरे ही दिन, उसी दिन रात को मुझे फ़ोन आया कि मेरी मदर इन लॉ बहुत बीमार हैं, तो उनको लेके जाना है हॉस्पिटल में। तो दूसरे दिन मैं सवेरे सवेरे उठी और उसके बाद जल्दी से तैयार हुई। और आपको पता है, अम्मी के घर से रोड काफ़ी दूर है, मेरे कॉलेज तक जाना पड़ता है। और फिर मैं भागती भागती वहाँ पर गई और वहाँ से बैठी। अल्हम्दुलिल्लाह उनको चेकअप वगैरह करवाया है, उनके टेस्ट वगैरह हुए हैं काफ़ी सारे। तकरीबन एक दिन तो पूरा लग ही गया है, टेस्ट वगैरह हुए और फिर मेडिसिन वगैरह मिली। ये उसी दिन के क्लिप हैं। स्काई पे आपको नज़र आ रहा है फुल किस्म के बादल थे और काफ़ी सर्दी थी। और फर्स्ट टाइम मैंने कोटली में इतनी सर्दी देखी है। तो मैं चाह रही थी एक प्रॉपर तरीके से व्लॉग शूट करूँगी, लेकिन टेंशन टेंशन में मैं कुछ भी बना नहीं सकी। वापस जब घर आई तो दूसरे दिन जनाब मेरी बेटी को कुछ हो गया। जैसे कि मैंने आपको अपने यूट्यूब चैनल पे पोस्ट दे के बताया था कि मेरी बेटी जो है वो काफ़ी बीमार है। वो अलग बात है, शायद आप लोगों ने देखा नहीं, लेकिन मेरी बेटी बहुत शदीद बीमार हुई है। अचानक से उसको जो है ना, पहले वो फ़ीड नहीं ले रही थी, तो मैंने बहुत ट्राई की कि फ़ीड ले, थोड़ी थोड़ी फ़ीड ले रही थी। फिर रफ्ता रफ्ता जो है ना, उसने फ़ीड लेना बिल्कुल बंद कर दी। तो मैंने सोचा शायद गले में दर्द है, नॉर्मल हो जाएगी, क्योंकि वो शरारतें उसी तरह कर रही थी, भागती उसी तरह थी, बैठती एक मिनट नहीं थी। तो उसको एक्टिव देख के मुझे लगा कि इसके गले में शायद पेन है, तो तब ये ऐसा कर रही है। फिर 4 बजे के करीब अचानक उसे उल्टियाँ शुरू हो गई और ऐसी शुरू हुई कि बंद होने का नाम ही नहीं ले रही थी। फिर जनाब मैंने उसको कहवा वगैरह बनाया कि मैं भी कहवा बनाऊँ तो इससे इसकी तबीयत ठीक हो जाए ना। तो फिर मैंने उसको कहवा बना के दिया तो वो भी उल्टी हो गया। एक ज़रा भी चीज़ जो है ना वो उसके अंदर जाए तो वापस 10 जो है ना वो बोतलें बन के वापस वापस निकले। यानी पानी दूँ तो 10 गिलास बन के निकले, थोड़ा सा भी दूँ तो इतनी उल्टियाँ कि पता नहीं कितने कपड़े उसके जो है ना वो मैंने चेंज किए। फिर जनाब मैं उसको लेके हॉस्पिटल में गई और रात 10 बजे तक हॉस्पिटल में रही। आपको पता है यहाँ पे सर्दी भी बहुत है, इतनी कोई करीब में जितने भी करीब में हॉस्पिटल हैं उनमें इतनी कोई सहूलत नहीं है। हॉस्पिटल ही अच्छे नहीं है तो सहूलत क्या चीज़ है। तो बहुत मुश्किल से फिर उसको वहाँ लेके गई, पैदल यहाँ से कॉलेज तक गई, वहाँ से गाड़ी में बैठी और उसको वहाँ पर लेके गई। और फिर रात 10 बजे तक वहाँ पर हम रहे और उसके बाद जाकर उसकी तबीयत थोड़ी सी संभली। उसने टीका वगैरह लगाया कि इससे इसको उल्टी जो है ना वो बंद हो जाएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर उसकी उल्टी बंद हो गई और फिर हम उसको लेके घर आए। अब काफ़ी बेहतर है, लेकिन वीक बहुत हो गई है। ये उसी दिन का क्लिप है जब मैं कोटली गई थी। इस व्लॉग को मैं एडिट कर ही नहीं सकी, क्योंकि मैं वापस आई तो मैंने सोचा दूसरे दिन मैं इसको एडिट करके डालूंगी। दूसरे दिन मेरी बेटी के साथ ये मसला हो गया, फिर मैं इसको एडिट करके डाल ही नहीं सकी। तो ये जनाब कोटली के वही क्लिप हैं जब मदर इन लॉ को लेके गई थी मैं। तो वहाँ पे हमने भूख लगी हुई थी क्योंकि बिना नाश्ते के गए थे। पहले हमने शवारमा वगैरह खाया, फिर उनको चेकअप करवाया। उसके बाद जनाब मेन कोर्स हमने लिया। यहाँ पे आके मैं भूख ही इतनी लगी हुई थी कि मैं रिकॉर्ड ही नहीं कर सकी। उसके बाद हमने जनाब टिक्के वगैरह खाए और कढ़ाई गोश्त वगैरह खाया और चाय पी और उसके बाद वापस घर आए। तो ये उसी दिन की क्लिप हैं जो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, क्योंकि मेरे पास अभी कोई वीडियो थी ही नहीं कि मैं आप लोगों को अपडेट देती करती। तो ये है कि मेरी बेटी बहुत बीमार हुई है और बहुत परेशानी देखी है मैंने इन 2-3 दिनों में, इतनी शदीद के सोच भी नहीं सकते हैं। कि फ़र्स्ट डे में इसको लेके गई थी, जो व्लॉग मैंने आपसे शेयर भी किया था, लेके गई थी डॉक्टर के पास क्योंकि वो कॉन्स्टिपेशन का इसका मसला चल रहा है। फिर ठीक थी, अच्छी भली थी, बस अचानक उस दूसरे दिन जो है ना, दूसरे दिन तो मैं कोठी चली गई तो तीसरे दिन इसको ये मसला हो गया। तो बस दुआ कीजिएगा मेरी बेटी के लिए, अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ अता फरमाए। बहुत परेशान हूँ इसकी वजह से, किसकी कॉन्स्टिपेशन नहीं जा रही है, ऊपर से ये है कि इसको उल्टियाँ भी शुरू हो गई और ज़्यादा मसले मसाइल हो गए। ना पूछे मैं कितनी टेंशन में मैंने टाइम गुजारा। बस अल्लाह ताला इस सर्दी से, इस दौर से सबके बच्चों को निकाले। एक तो सर्दी है, शायद सर्दी की वजह से ये कुछ होता है, अल्लाह जाने क्या मसला है क्या नहीं है।
تو اللہ تعالیٰ اس دور سے نا ہر کسی کے بچے کو نکالے. بچوں کو کچھ ہو جائے تو بہت ٹینشن ہوتی ہے, کوئی سمجھ نہیں آتی کہ بندہ کرے کیا. خود کو کچھ ہو جائے تو بندہ کسی سے شیئر کرتا ہے کہ یہ پرابلم ہے. بچے بول بھی نہیں سکتے, کچھ کھل کے بتا بھی نہیں سکتے کہ ان کو ہے کیا. اور میری بیٹی ابھی 1 سال 2 ماہ کی ہے, وہ کیا بتائے گی کہ مجھے کیا ہوا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ بچوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اور ہم بڑے بیمار ہو جائے تو مسئلہ نہیں ہوتا, لیکن چھوٹے بیمار نہ ہوں. بہت ٹینشن اور پریشانی میں نے وقت گزارا ہے. تو میرے لیے ضرور دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ میری بیٹی کو جو ہے وہ صحت بخشے, کیونکہ بہت زیادہ پریشانی دیکھی ہے میں نے. اور اس سردی میں رات 10 بجے تک اسپتال میں ذلیل ہوتی رہی ہوں. تو اب الحمدللہ تھوڑی بہتر ہے پہلے سے. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو این ادر ڈے ان دس ویڈیو. تو جناب جو ہے نا, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میری بیٹی بہت شدید بیمار تھی, جس کی وجہ سے 2 دن 3 دن سے میں ولاگ ڈال ہی نہیں سکی. فرسٹ ڈے جو پہلا میں نے آپ سے اس سے پہلے ولاگ شیئر کیا تھا, اس میں اس کو چیک اپ, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ چیک اپ کروانے لے کے گئی ہوئی تھی. پھر دوسرے دن میری مادر ان لا بیمار ہوگی, ان کو چیک اپ کروا کے واپس آئی تو میری بیٹی بہت بیمار ہو گئی, جس کی وجہ سے میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکی. جو ولاگ بنایا تھا اس کی بھی ایڈیٹنگ نہیں کر سکی, کیونکہ ٹینشن ہی اتنی ہو گئی. میری بیٹی اتنی شدید بیمار ہوگی, اتنی شدید بیمار ہوگی کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی. اس کو اچانک سے وامٹنگ شروع ہو گئی, اور اتنی شدید قسم کی تھی کہ بس تصور سے باہر تھی. تو اللہ تعالیٰ اس موسم سے, اس بیماریوں سے تمام لوگوں کے بچوں کو بچائے. شاید موسم کی وجہ سے ایسا ہے, کوئی جراثیم اس کے اندر چلا گیا ہے, مجھے کوئی سمجھ نہیں آئی کس وجہ سے یہ کچھ ہوا ہے. لیکن اس کو شدید قسم کی جو ہے نا الٹیاں ہوئی ہیں. اور جناب میں جو ہے نا پھر بہت پریشانی میں وقت گزارا ہے. رات کو 10 بجے جو ہے نا میں گھر سے آئی تھی, تو ابھی اس کو تھوڑا تھوڑا بخار ہے, لیکن الحمدللہ وہ الٹیوں والا سلسلہ ختم ہو گیا. بخار آ رہا ہے, اس کے لیے جو ہے نا میڈیسن ملی ہوئی ہیں وہ دیتی ہوں. تو اللہ تعالیٰ اس کی جان چھڑائے. آپ لوگ بھی دعا کرنا اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے نا اس بیماری سے جان چھڑائے, بخار ختم ہو جائے. بخار اس کو ابھی بھی ہے, لیکن یہ ہے کہ الٹیاں ختم ہو گئی ہیں الحمدللہ. لیکن رات کو بہت برا اثر تھا اس کا, اور اب کافی بہتر ہے. تو بس اس ٹینشن میں وقت گزارا, تو ویڈیو اپلوڈ کر ہی نہیں سکی. سو مجھے اور میری بیٹی کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا, بلکہ تمام لوگوں کے بچوں کو اللہ تعالیٰ میں دعا کرتی ہوں کہ اس جو ہے نا حالت سے نکالے. یہ جو خشک سردی پڑی ہے, اس کی وجہ سے بیماریاں جو ہے نا وہ شدید پڑ رہی ہیں. پیچھے جناب مرغوں کی آوازیں آ رہی ہیں, ان کو اگنور کیجیے گا. تو باقی الحمدللہ موسم کی آج یہ اپڈیٹ ہے. کل موسم بہت شدید خراب تھا, آج اس طرح کا ہے, تھوڑے تھوڑے بادل ہیں اور ساتھ دھوپ بھی ہے. اور وہ دیکھیں پہاڑوں پہ برف جو کل پڑی ہے. کل موسم اس طرح کا تھا کہ یوں فیل ہو رہا تھا جیسے بہت بڑی والی برف پڑنے والی ہے نا, لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. موسم خراب رہا, سردی رہی, بارش وغیرہ ہوئی ہے ادھر ادھر, ہمارے ایریا میں اتنی نہیں ہوئی ہے, لیکن یہ ہے کہ برف نہیں پڑی نا. تو البتہ پہاڑوں پہ برف ضرور پڑی ہے. آج جو ہے نا ساتھ میں بادل بھی ہیں, ساتھ میں سورج بھی ہے. بس اسی وجہ سے جو ہے نا بچوں کو نمونیا ہو رہا ہے, کیونکہ خشک سردی پڑی ہے, بارش ہو نہیں رہی ہے. جیمز جو ہیں وہ پتہ ہے آپ کو, بارش نہ ہو تو پھر زیادہ اٹیک کرتے ہیں. اسی وجہ سے شاید بچے بیمار ہو رہے ہیں, بڑے بھی بیمار ہو رہے ہیں. ہمارے گلے تو ٹھیک ہی نہیں ہو رہے جب سے سردیاں لگی ہوئی ہیں نا. ہمارے گلے ٹوٹلی جو ہے نا وہ پین میں, درد میں, تکلیف میں, گلوں کا آرام ہی نہیں آتا. شام کو جو ہے نا میرا گلا ہمیشہ بند ہو جاتا ہے شام کو. تو یہ ہے کہ کچھ اس طرح کی اپڈیٹ ہے موسم کی. تو بس اللہ تعالیٰ ان بیماریوں سے بچائے, اسی وجہ سے, اس موسم کی وجہ سے. کیونکہ یہ جو ہے نا اس مہینے میں شدید قسم کی بارشیں اور برف ہوا کرتی تھی نا, جو کہ اس بار نہیں ہوئی ہے, تبھی یہ سب لوگ بیمار ہو رہے ہیں. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ میرے گاؤں کی بیوٹی بہت پیاری ہے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ بس سدا سلامت رکھے سب کو, اور میرے گاؤں کی رونقوں کو, اور اس موسم کو. پیارے پیارے درخت ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ, میرے اللہ کی شان. تو بس میرے لیے دعا کیجیے گا, میری بیٹی کے لیے دعا کیجیے گا. میری دعا آپ سب لوگوں کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو, آپ کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور ان بیماریوں سے ہمیں نجات دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اگر ہمیں انسان نے کوئی خطا, کوئی غلطی کی ہو تو اللہ تعالیٰ اسے درگزر فرمائے, معاف کرے. اور اگر ہم پہ آزمائش ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس آزمائش میں پورا اتارے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ.